व्यूवर्स, एक और अहम पेशरफ्त हो रही है इस वक्त। जो साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून के ताहयात कायद जो लंदन में है इस वक्त, और एक तरह से वो ख़ुद साख्ता जिला वतनी में है, क्योंकि जो उनका जो बैकग्राउंड है इस वक्त वहाँ पर होने का, वो यकीनन दोहराने की ज़रूरत नहीं है। बहरहाल मुख्तसरन उसका हवाल ये है कि यहाँ पर जब उनको सज़ा हुई और वो जेल गए एवन फील्ड रेफरेंस में, और पहले उससे पहले वो नाअहल हुए थे। नाअहली में तो सज़ा नहीं हुई, लेकिन इसमें जो वो सज़ा उनको हुई, जिसके बाद वो कुछ अरसा जेल में रहे, तो वहाँ पर उनकी तबीयत ख़राब हुई, दिल की तकलीफ़ हुई। डॉक्टर्स ने बाकायदा तशख़ीस की। यहाँ पर भी कुछ दिन कुछ हफ्ते वो हस्पताल में रहे, जिसके बाद जो उनका, क्योंकि बाकायदा इलाज पहले भी दिल की उनको तकलीफ़ थी, वो लंदन में ही होता रहा। तो डॉक्टर्स ने जो उस वक़्त तहरीक इंसाफ की पंजाब में भी हुकूमत थी, मरकज़ में ख़ुद इमरान खान वज़ीर आज़म थे, पंजाब में उस्मान बुज़दार वज़ीर आला थे, और यास्मीन राशिद जो हैं वो उस वक़्त भी वज़ीर सेहत थे। इन सब ने मिलकर, और एक मेडिकल बोर्ड बैठा, तो उस वक़्त जो नवाज़ शरीफ जो जेल में थे और जेल के हस्पताल में हिफाजती तौर पर या इलाज के लिए उनको हस्पताल में थे, तो इस सब के बाद उनका तजवीज़ किया गया इनको कि बैरून मुल्क इनको जाना चाहिए इलाज मुआलजे के लिए, वरना इनके जो ज़िंदगी को ख़तरा हो सकता है। तो बहरहाल ख़ुद उनकी हुकूमत में, यानी कि जो इमरान खान की, उनको बाहर भेजा गया लंदन। तो अब 2019 से वो वहाँ पर हैं लंदन में, और उन्होंने इलाज भी करवाया। लेकिन ये सब जो बात है, ये यकीनन उनका इलाज जारी है। दिल का जो एक मर्ज़ है या जो मरीज़ हो, वो यकीनन काफ़ी अरसा तक जो है उसको इलाज जारी रखना पड़ता है, चाहे जाए कि उसका वो ऑपरेशन हो या उसके बाद भी। तो यकीनन वो हम उनके लिए दुआ गो हैं, नवाज़ शरीफ की ज़िंदगी के लिए और उनकी सेहत के लिए। लेकिन जो बात है कि इस वक्त वो बहरहाल हशाश बशाश हैं, और डॉक्टर्स यकीनन उनको कह सकते हैं, जो उनके मुआलिजीन हैं, कि वो ट्रैवलिंग में कुछ पाबंदियां हों या कुछ हो। बहरहाल वो सियासी तौर पर फ़ाल भी हैं, वो बयानात भी दे रहे हैं। ये तो उनकी सेहत के हवाले से बात हो गई। और जो मैंने ख़ुद साख्ता जिलावतनी की बात की, वो उसको किस तरह आप कह सकते हैं। दूसरी बात उसमें ये कि अब जब मरीम नवाज़ को रिलीफ मिला है, उनकी बरी हुई हैं वो एवन फील्ड रेफरेंस से, इस तरह हमज़ा और शहबाज शरीफ की भी बेल के बाद वो भी बरी हो चुके हैं मनी लॉन्ड्रिंग केस से। तो जिसके बाद ख़ासे नवाज शरीफ ने अपने तुंद तेज़ बयान दिए हैं, और जब मरीम की ये बरीयत हुई है, उसके बाद मुख्तलिफ़ हलकों का ने ये जान लिया, ये बयान दिए कि नवाज शरीफ पर जो बनाए गए केसेस हैं, जो सज़ा सुनाई गई है, वो भी इसी तरह की सज़ा थी, और उसमें उनको भी रिलीफ मिल सकता है, बर्रियत हो सकती है। तो एक तरह से यहाँ पर जब नवाज शरीफ पाकिस्तान से क्यों खुद साख्ता जलावतनी पर हैं, उसकी एक दो वजूहत तो यही है कि वो अभी अपने लिए माहौल साजगार नहीं समझ रहे हैं यहाँ पर आना, क्योंकि यकीनन जब वो यहाँ पर थे तो उनकी सेहत को ख़तरा हुआ था। तो उनको ये ख़दशा हो सकता है कि उनकी सेहत यहाँ पर आकर उनको मिस हैंडल किया जाए फिर से। अगर उनको जेल में, ज़ाहिर है अभी तो वो जेल को मतलूब है, अभी वो कैदी ही होंगे जब वो यहाँ पर आएंगे, अगरचे कि उनको अच्छी सहूलियात जेल में मिल जाएँ या वो हस्पताल में रहें या जहाँ पर भी। बहरहाल एक तो ये सामना हो सकता है, तो जहाँ पर उनको मुश्किलात हो सकती हैं। दूसरा ये कि अपनी वो सज़ाओं को वो गलत समझते हैं, उस पर वो अपील में हैं अगर चाहे तो वो अपील बहरहाल उसमें जो भी एक कानूनी मामलात हैं वो अपनी जगह पर हैं। और तीसरा ये कि वो भी मुनासिब सियासी वक्त नहीं समझते हैं। ये दो तीन वजूहात हैं जिसकी बिना पर वो है। और एक और भी वजह है जो सबसे बड़ी, कि ये सियासी तौर पर नाइंसाफ़ी है उनके लिए, और ये सियासी मुकदमात इनको समझते हैं, और यहाँ पर उनको लाकर सियासत से ना सिर्फ आउट किया जाएगा, उनकी ज़ुबान बंदी की जाएगी, तो वहाँ पर वो रह कर तो एक तरह से वो है। तो ये डिक्लेयर नहीं किया गया मुस्लिम लीग नून की जानिब से या नवाज शरीफ की जानिब से कि वो जला वतनी पर हैं, लेकिन बहरहाल इसको
آف دی ریکارڈ جلاوطن نہیں سمجھا جائے، اور لیکن وہ کہتے اس کو علاج مان جائے، لیکن بہرحال ساری دنیا جانتی ہے کہ ابھی وہ بالکل درست طریقے سے وہ نہ صرف سیاست میں حصہ لے رہے ہیں، وہاں پر تمام مشاورت ان سے ہوتی ہے۔ اس سے پہلے شہباز شریف جو وزیر اعظم بنے، اس سے پہلے بھی گئے، بعد میں بھی گئے، اور ابھی حال ہی میں بھی جب یونائٹڈ نیشن انہوں نے جانا تھا اس سے پہلے بھی مل کر گئے، اور ابھی مزید بھی مشاورت جاری ہے، جس کے بارے میں یہ تک کہا جا رہا ہے کہ نئے آرمی چیف کے بارے میں بھی ان سے مشاورت ہو رہی ہے۔ تو بہرحال وہ درست ہے یا جو بھی ہے وہ تو ایک علیحدہ بحث ہے، بہرحال یہاں پر بھی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کی جانب سے ٹویٹس بھی ہوتی ہیں۔ مریم نواز جب سے وہاں پر پہنچی ہیں اپنا پاسپورٹ ملنے کے بعد، ایک سیاستدانوں کا تانتا بندھا ہوا ہے، اور ہر ملاقات میں نواز شریف موجود ہیں، اور نواز شریف نے تفصیلی انٹرویو بھی دیا ہے جس میں انہوں نے اپنی سزاؤں کے خلاف بھی، مریم کے بارے میں اپنا ان کی خدمات کا اعتراف کیا اور سب کچھ۔ تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے سیاست میں، وہ جو ہے وہ بالکل بھرپور طریقے سے، اور ان کی جماعت جو ہے وہ اس وقت برسر اقتدار بھی ہے، ان کے بھائی جو ہے وزیر اعظم بن چکے ہیں۔ تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے، تو اس لیے وہ حکومت میں بھی ہیں، یہ چیلنجز ہیں اور مہنگائی بھی ہے، تو اب وہ مناسب وقت کا انتظار کر رہے ہیں۔ اور جس میں ایک یہ بھی صورتحال ہے کہ جو پنجاب کی قیادت ہے، جس میں علیم خان اور اون چودھری اور دیگر جو قیادت ہیں، جو سابق جن کا تعلق تحریک انصاف سے ہے، جو ناراض ہیں اور اس وقت الگ ہو چکے ہیں، اور انہوں نے ملاقاتیں بھی کی ہیں نواز شریف سے، اور پنجاب میں تبدیلی کی باتیں اسی وجہ سے چل رہی ہیں کہ پنجاب میں جو پرویز الہی کی حکومت ہے، تحریک انصاف کی حکومت ہے، وہ کسی طرح تبدیل کی جائے اور ایسا سازگار ماحول ہو کہ نواز شریف آ سکیں، اور پھر سے پنجاب میں جو ہے وہ اتحادیوں کی اور بالخصوص مسلم لیگ نون کی حکومت ہو۔ جو اس کے علاوہ جو الیکشنز کی بات ہے، وہ صاف صاف مسلم لیگ نون نے اور اتحادیوں نے کہہ دیا ہے کہ وہ وقت پر ہوں گے، یعنی کہ اگلا سال، ابھی یہ سال باقی ہے تقریباً، تو ابھی جلدی الیکشن کا کوئی امکان نہیں ہے، اور نومبر میں جو ایک اہم تعیناتی ہونی ہے آرمی چیف کی وہ بھی ہوگی، لیکن الیکشنز اپنے وقت پر ہی ہوں گے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو سیاسی منظرنامے پر چل رہی ہیں۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ نواز شریف کی جو واپسی ہے، یا جو عمران خان کی جو کال ہے وہ ابھی کیوں نہیں دے رہے، اس کی وجہ بھی یہی ہے جیسے کہ بتایا میں نے، کہ وہ اس کی وجہ جو وہ اس ضمنی انتخاب کے بعد ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ان کے ووٹرز اور ان کے جو ورکرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم جب پہنچ جائیں گے اسلام آباد تو کیا ایک دم سے حکومت چینج ہو جائے گی یا ان کو مل جائے گی، الیکشن کا اعلان ہو جائے گا؟ تو ماضی میں ایسا نہیں ہوا، نہ صرف ان سے بڑا دھرنا کسی نے نہیں دیا، خود ان کا یہ اس بات کا یہ ریوارڈ لیتے ہیں، اس بات کا کریڈٹ لیتے ہیں کہ جو 3 ماہ سے بھی زیادہ کا جو دھرنا دیا تھا، اس سے بڑا دھرنا پاکستان میں کوئی نہیں ہوا، اور کس قدر وہ پریشر تھا اور سب کچھ سپورٹ تھی ان کو، میڈیا کی جانب سے بھی ایک میراتھن کوریج ملتی، لیکن اس کے نتیجے میں گورنمنٹ نہیں گئی تھی۔ گورنمنٹ نے 5 سال پورے کیے تھے، نواز شریف اگرچہ کہ پاناما کیس میں نااہل ہوئے تھے لیکن گورنمنٹ نہیں گئی تھی، انہوں نے الیکشن بھی وقت پر ہی ہوئے تھے۔ تو اس لیے اب بھی وہ یہی سوچ رہے ہیں کہ اگر وہاں پر ہم جا کر بیٹھ بھی جائیں، یہ دھرنا بھی دے دیں، یہ مارچ بھی کر رہے ہیں اور پورا موبلائز کریں پورے عوام کو، اپنے ووٹرز کو، اپنے ورکرز کو، تو اس کا نتائج کیا ہوں گے؟ جب تک ان کو اس بات کی وارنٹی نہیں مل جاتی تو وہ علامتاً بھی لانگ مارچ نہیں کریں گے، لیکن بہرحال ابھی یہی 1 2 وجوہات ہیں کہ وہ لانگ مارچ کا اعلان نہیں کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ۔